नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तहज्जुद की नमाज की फ़जीलत और अहमियत का सिलसिला जारी है, जिसमें हमने तहज्जुद की नमाज को आयात और अहादीस के साथ देखा और कुछ साइंसी तज्ज़िया भी बयान किया गया। इसी सिलसिले में हम मज़ीद देखते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तहज्जुद पढ़ा करती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी उन्होंने सख्ती से इसका एहतमाम रखा। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इबादत और तहज्जुद की नमाज के एहतमाम का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शब बेदारी की तारीफ़ की। हज़रत जवेरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खूब इबादत किया करती थीं। एक दफ़ा ख्वाब में बड़े अच्छे और ख़ूबसूरत ख़ैमे देखे। किसी ने इन्हें बताया कि ये तहज्जुद पढ़ने वालों के लिए हैं। इसके बाद से उन्होंने रात का सोना तर्क कर दिया। इसी तरह बायज़ीद बस्तामी बहुत बड़े आलिम और वली अल्लाह गुज़रे हैं। इनकी वफ़ात के बाद एक शागिर्द ने इन्हें ख्वाब में देखा और पूछा कि आपके साथ अल्लाह ताला ने क्या मामला किया। इस पर बायज़ीद बस्तामी ने इन्हें बताया कि कुछ काम ना आया, बस रात की आखिरी घड़ियों में जो चंद रकातें तहज्जुद की पढ़ लेता था, इनकी वजह से अल्लाह ताला ने मेरी मग़फ़िरत फरमा दी। इसी तरह हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, जिन्हें उम्मत मुस्लिमा ने 5वां खलीफा राशिद करार दिया है, इस्लामी सल्तनत का हुक्मरान होने के बावजूद इनका हाल ये था कि रात को बहुत कम सोते थे और उम्मत की फ़िक्र में अल्लाह ताला के हुज़ूर हाथ उठाकर रो रो कर दुआ करते थे, यहाँ तक कि इनकी आँख लग जाती और फिर बेदार होते और दोबारा से अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाते और ये सिलसिला सारी रात जारी रहता हत्ता कि फजर का वक्त आ पहुँचता। और इनकी दुआओं का असर ये हुआ कि जब अल्लाह ताला ने इनको हुक्मरानी अता फरमाई तो हर जगह इस्लामी तालीमात का चर्चा था। जब नौजवान आपस में मिलते तो एक दूसरे से तहज्जुद और शब बेदारी की गुफ्तगू करते। इसी तरह बरे सगीर पाको हिंद के अजीम सूफ़ी आलिम ख्वाजा बख्तियार काकी ने वफ़ात के वक्त वसीयत की कि इनकी नमाज जनाजा ऐसा शख्स पढ़ाए जिनमें 3 सिफ़ात मौजूद हों। जिसने किसी नामहरम औरत पर निगाह ना डाली हो, जिसकी नमाज असर की तकबीर उला कभी फ़ौत ना हुई हो, जिसने तहज्जुद की नमाज भी कभी ना छोड़ी हो। जब ख्वाजा बख्तियार काकी के जनाजे पर वसीयत पढ़कर सुनाई गई तो सुबह से शाम हो गई, असर की नमाज का वक्त हो गया, लेकिन कोई जनाजा पढ़ाने के लिए आगे ना बढ़ा, क्योंकि तीनों शर्तें इतनी सख्त थीं। इस इज्तिमा में 40,000 कुरान और हदीस के तालिबे इल्म और उलमा शामिल थे, लेकिन किसी को आगे बढ़ने की हिम्मत ना हुई। कोई भी इन शराइत पर पूरा नहीं उतर रहा था। असर के वक्त एक नकाब पोश सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ा, अपने मुंह से नकाब हटाया और ख्वाजा बख्तियार काकी की मैयत से मुखातिब होकर कहने लगा, ए ख्वाजा बख्तियार काकी, मुझे पता है कि शर्त आपने मेरे ही लिए लगाई थी, लेकिन आपने मुझे दुनिया के सामने बेनकाब क्यों कर दिया। अपनी बकिया ज़िंदगी में मुझसे इन आमाल की तकमील में अगर गफलत हो गई तो क़यामत वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मुँह दिखाऊंगा। ये कहकर इस शख्स ने ख्वाजा बख्तियार काकी की नमाज जनाजा पढ़ाई और लोग इस बात पर बहुत हैरान हुए जब उन्होंने उस शख्स का चेहरा देखा जिसने सारी ज़िंदगी कभी भी तहज्जुद की नमाज कज़ा नहीं की। वो नकाबपोश शख्स कौन थे? वो दिल्ली के ताजदार सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश थे।
دیکھیں کہ اللہ کے کتنے نیک بندے تھے کہ جن میں اتنی سخت شرائط موجود تھیں کہ جنہوں نے کبھی نہ محرم عورت پر نگاہ ڈالی اور نہ ہی عصر کی نماز کی تکبیر اولیٰ کبھی ان کی فوت ہوئی اور نہ ہی ساری زندگی انہوں نے تہجد کی قضا کی۔ سبحان اللہ، اللہ کے نیک بندے اس کی عبادت کا کس قدر خیال رکھتے ہیں۔ آج لوگوں کا یہ حال ہے کہ نوافل تو نوافل لوگوں نے سنتیں تک ترک کر دی ہیں، اور بعض لوگ تو نماز کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے، کھیل تماشوں میں ساری ساری رات جاگ کر گزار دیتے ہیں۔ آج اگر موویز دیکھنی ہوں یا ڈرامے دیکھنے ہوں یا کوئی میچ وغیرہ ہو تو ساری رات گزار دیتے ہیں۔ ساری رات ان کی آنکھوں میں نیند کا نام تک نہیں ہوتا، جبکہ تہجد کی نماز کے صرف تصور ہی سے نیند آنی شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن بندہ مومن اطاعت خداوندی کی خاطر رات کو بیدار ہو کر اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے، کیونکہ مومن کو لذت صرف عبادت ہی سے حاصل ہوتی ہے، اور عبادت کی لذت گناہ کی لذت سے کہیں بڑھ کر ہوتی ہے، کیونکہ جیسے جیسے نماز کا وقت قریب آتا ہے یا اذان ہوتی ہے یا رمضان کا وقت نزدیک آتا ہے یا رمضان کے روزے جب وہ رکھتا ہے یا نفلی روزے یا نفلی عبادت وہ کرتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے اور اس کو لذت حاصل ہوتی ہے۔ اسی طرح امام حسن البنا نے ایک مرتبہ اپنے ایک مرید کو نصیحت کی، ایمان شیرینی ہے، اسے صدقہ اور وسط شب میں تہجد کی 2 رکعتوں میں تلاش کرو۔ جب یہ شیرینی تم چکھ لو گے تو اللہ تعالیٰ اسے تمہاری روح کا حصہ بنا دے گا۔ یہ وہ زبردست قوت ہے کہ جو شخص اس سے بہرہ ہو جاتا ہے وہ دنیا کی ہر طاقت سے ٹکرا سکتا ہے، کیونکہ جیسے جیسے انسان کا ایمان پختہ ہوتا ہے اس کو لذت حاصل ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کے دل کو سکون میں اثر آنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی روح تک پرمسرت رہتی ہے۔ اس لیے امام حسن البنا نے ایمان کی شیرینی حاصل کرنے کے 2 طریقے بتائے، ایک یہ کہ صدقہ کرو اور دوسرا یہ کہ تہجد کی نماز کا اہتمام کرو، اور جس شخص کو قلبی سکون حاصل ہو جائے اس کو دنیا بھی مل جاتی ہے اور آخرت بھی ملتی ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ تہجد کی نماز کی فضیلت اور اہمیت کو جانتے ہوئے تہجد پڑھنے کا اہتمام کرنا ہے اور اس پر ثابت قدم رہنا ہے، کیونکہ تہجد کی نماز ادا کرنے سے جنت حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخش دے گا اور اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے، روح اور قلب کو سکون میں اثر آتا ہے، اور اللہ کے نیک بندوں کی زندگی کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ وہ کس قدر عبادت گزار تھے اور ان کی عبادت میں بالکل ریاکاری نہیں تھی۔ امہات المومنین کی زندگی کو سامنے رکھا جائے کہ وہ کس قدر وہ عبادت گزار تھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث پر عمل کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی ایسا کام لے لے جس سے وہ راضی ہو جائے اور ہماری مغفرت ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔